बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अयाज अली और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। कराची पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मलीर के मुंतखब अरकान कौमी असम्बली सूबाई असम्बली का MNA सरदार जाम अब्दुल करीम बजार जोखो की सरबराही में जाम हाउस मलीर में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर मोहम्मद साजिद जोखो, रुकन कौमी असम्बली आगा रफ़ीउल्लाह, वज़ीर आला सिंध के मावन खुसूसी बराए मलीर सलमान अब्दुल्ला मुराद, साबका वफाकी वज़ीर अब्दुल हकीम, MPA साजिद अब्दुल रज़ाक बलोच, MPA मोहम्मद यूसुफ बलोच, MPA शाहीना शेर अली, MPA मोहम्मद आलम जामोड ने शिरकत की। इजलास में मलीर एक्सप्रेस वे का रूट तब्दील, गोठों के मालकाना हुकूक और मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौके पर सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर मोहम्मद साजिद जोखो ने कहा कि सिंध हुकूमत और वर्ल्ड बैंक की तरफ से जल्द मलीर में तरक्याती मंसूबों का जाल बिछाया जाएगा। क्लिक प्रोग्राम के तहत मलीर में तरक्याती मंसूबे दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा रिकॉर्ड तरक्याती काम कराए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने आवाम से जो वादे किए हैं उनको हमेशा पूरा करती आई है। पीपल्स पार्टी अमली तौर पर काम करने पर यकीन रखती है, नाअहल न्याजी सरकार की तरफ से आवाम को झूठे दिलासे देकर सब्ज बाग नहीं दिखाती। उन्होंने कहा कि वफाकी सरकार अब मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। अवाम उनसे बेजार होकर सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन ये ढीठ बनकर इक़्तिदार पर बैठे हुए हैं। सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर मोहम्मद साजिद जोखो ने मजीद कहा कि वो अब वक्त दूर नहीं जब नाअहल वफाकी सरकार के करप्ट वज़रा से अवाम इक़्तिदार छीन कर घर भेजेगी। मुल्क की अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है और अब मुल्क की अवाम की ज़ुबान पर एक ही नारा है, गो न्याजी गो। अवाम अब इन नाअहल हुक्मरानों को मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। अवाम की उम्मीदें बिलावल भुट्टो जरदारी में हैं और इंशाअल्लाह मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। कराची SIUC CIA कराची और वफाकी हसास इदारे की मुश्तरका कार्रवाई। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में बैंक डकैती, बैंक लाकर तोड़ने और पुलिस पर हमला करने वाले बैनुल सूबाई पारा चनार बैंक डकैत गैंग का सरबराह 3 साथियों समेत गिरफ्तार बैंक डकैतों की तफसील सैयद नासिर हुसैन उर्फ पीर वलद कमाल हुसैन सरगना, मोहम्मद अली उर्फ लंगड़ा वल्द बहादुर खान, जलाल उर्फ शत्ता वल्द सैयद बादशाह खान, कमाल हुसैन वल्द नूर मोहम्मद खान। मुल्ज़िमान बाला के खिलाफ SIU पुलिस स्टेशन में मुतअद्दिद मुकदमा दर्ज हैं। गिरफ्तार शुदा मुल्ज़िमान की निशानदेही पर बैंक डकैतों से लूटी गई नकदी और प्राइस बॉन्ड भी बरामद। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से बरामदगी नकदी 15 लाख रुपए, प्राइस बॉन्ड मालियत 23 लाख रुपए, एक पिस्टल 9mm और 3 अदद पिस्टल 30 बोर, गैस सिलेंडर, गैस कटर, आहनी कटर, कार मेकर, टोयोटा करोला बरंग सफेद। गिरफ्तारी MT खान रोड थाना इलाका डॉक्स कराची। गिरफ्तार शुदा मुल्ज़िमान के शरीक जुर्म साथी कबल अज़ गिरफ्तार शुदा लईक हुसैन वल्द अमीर हुसैन, सफ़ीर अली वल्द वज़ीर अली अफजल वल्द अनवर अली, खालिद खान वल्द कयूम खान, जाहिद हुसैन वल्द अली अफजल, फरीद खान वल्द चंदुर खान, काशिफ अली वल्द अनवर अली, मंजूर अहमद वल्द गुजन, सैयद मोहम्मद वल्द सैयद अबुल हसन। अदम गिरफ्तार शरीक जुर्म साथी सैयद अबुल हसन वल्द सैयद असगर हुसैन, सैयद जाबर हुसैन वल्द सैयद नवाब, सैयद लाल पाचा वल्द सैयद मोहम्मद अब्बास, सैयद मुनीर वल्द सैयद कमाल, मशकूर खान वल्द सैयद मोहम्मद अस्करी, सैयद सरताज हुसैन वल्द सैयद नूर शाह, कौनैन हैदर वल्द शौकत हुसैन, अदनान उर्फ सरफराज उर्फ बहादुर वल्द नजर अली, नदीम पंजाबी, ओवैस अयाज खान वल्द मेहरुल रहमान। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के बैंक डकैती दीकर मुकदमात मुल्ज़िमान के खिलाफ सिर्फ पूरे मुल्क में मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज हैं। इसमें इस्लामाबाद, लावरपिंडी, लाहौर, मुल्तान, कराची, गुजरांवाला शामिल हैं। मुल्ज़िम सैयद नासिर हुसैन उर्फ पीर वल्द कमाल हुसैन, मुल्ज़िम सैयद नासिर तमाम बाला मुकदमात में इश्तिहारी और मफरूर है। मुल्ज़िम मोहम्मद अली उर्फ लंगड़ा वल्द बहादुर खान, मुल्ज़िम जलाल उर्फ शत्ता वल्द सैयद बादशाह, मुल्ज़िम जलाल उर्फ शत्ता तमाम बाला मुकदमात में इश्तिहारी और मफरूर है। गिरफ्तार शुदा मुल्ज़िमान का ताल्लुक बैनुल सूबाई पनार चारा बैंक डकैती गिरोह से है, जो कि कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, मुल्तान, कोयटा और दीगर शहरों में डकैती और बैंक लाकर तोड़ने, पुलिस पर हमला करने के मुकदमात में मतलूब हैं। मुल्ज़िमान अपने गिरोह के कारिंदों को बतौर सिक्योरिटी गार्ड मुख्तलिफ सिक्योरिटी कंपनियों में भर्ती करवाते हैं। बाद अज़ा इन सिक्योरिटी गार्ड के मुख्तलिफ बैंकों में तैनात होने के बाद उनकी मदद से बैंकों की तफसील हासिल करते हैं। फिर उन सिक्योरिटी गार्ड के साथ मिलकर बैंक में डकैती और लाकर तोड़कर और काटकर उनमें मौजूद नकदी, प्राइस बॉन्ड और तलाई जेवरात लूटते हैं। गिरफ्तार मुल्ज़िमान ने होशरुबा इंकिशाफात किए हैं, जिनकी तफ्तीश जारी है। मुल्ज़िमान के मजीद रिकॉर्ड चेक किए जा रहे हैं। कराची SHO पीराबाद की बहुत बड़ी कार्रवाई। पीराबाद पुलिस ने कलील वक्त में खातून के कत्ल में मुलव्वस 7 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया।
SSP ویٹ سوہائے عزیز۔ ملزمان مورخہ 31 اکتوبر 2021 کو سائقہ زوجہ طاہر الرحمان نامی خاتون کو قتل کر کے چند گھنٹوں میں دفنا دیا اور وقوعے کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی اور پولیس کو اطلاع نہیں دی گئی۔ پولیس کو خفیہ اطلاع پر وقوعے کی اطلاع ملی۔ SHO پیر آباد نے حکمت عملی سے کارروائی کر کے قتل میں ملوث 7 ملزمان کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان میں مقتولہ کا شوہر، بھائی، دیور اور جیٹھ شامل ہیں۔ مقتولہ 24 سالہ ہے اور 2 بچوں کی والدہ ہے۔ بچوں کی عمر ایک کی 3 سال اور دوسرے کی 4 سال ہے۔ گرفتار ملزمان کے خلاف ضابطے کی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ مقتولہ کی قبر کشائی کے لیے متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو لیٹر لکھ دیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں طاہر رحمان، عمر رحمان، ظاہر رحمان، عقیل رحمان، اسلام گل، تعلیم سعید اور تاج روم شامل ہیں۔ کراچی میں ضلع ویسٹ پولیس نے ڈپٹی ڈائریکٹر KMC کے قتل میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا۔ SSP ویسٹ سوہائے عزیز۔ ملزم نے مورخہ 25 اکتوبر 2021 کو اپنے شوہر کے ساتھ مل کر ڈپٹی ڈائریکٹر KMC مصباح الاسلام کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا۔ قتل کا مقدمہ مقتول کے دوست کی مدعیت میں تھانہ اقبال مارکیٹ میں درج ہے۔ SHO اقبال مارکیٹ نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کر کے ملزمہ عروسہ تسلیم زوجہ عمیر نہاد احمد خان کو گرفتار کیا، جبکہ ملزمہ کا شوہر عمیر نہاد احمد خان عرف میجر عمیر قبل از اسلحہ سمیت گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ ملزمہ کو ضابطے کے تحت گرفتار کر کے مزید کارروائی کے لیے تفتیشی حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں پاپوش نگر تھانے کی حدود میں پولیس مقابلہ۔ 2 طرفہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک ملزم زخمی حالت میں گرفتار جبکہ دوسرا ملزم فرار ہوتے ہوئے گرفتار۔ 2 مسلح ملزمان ایک موٹر سائیکل پر سوار تھے جن کو پولیس نے پاپوش نگر قبرستان سے مشتبہ جان کر رکنے کا اشارہ کیا تھا۔ ملزمان نے پولیس کو دیکھتے ہی پولیس پر فائرنگ شروع کر دی۔ ملزمان کی فائرنگ سے پولیس موبائل کا ٹائر اور ریڈیٹر پھٹ گیا۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک ملزم سیدھے پیر کے گھٹنے میں گولی لگنے سے زخمی حالت میں گرفتار ہوا جبکہ دوسرا ملزم فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا جس کو ریسکیو پولیس نے گھیرا ڈال کر گرفتار کر لیا۔ ملزمان کی شناخت حمزہ ولد شریف، زخمی نعمان ولد رئیس کے ناموں سے ہوئی۔ ملزمان کے قبضے سے 2 عدد پسٹل، 30 بور لوڈ میگزین، 6 راؤنڈ، 4 چلیدہ خول سمیت ایک موٹر سائیکل برآمد۔ زخمی ملزم کو برائے علاج و معالجہ عباسی شہید اسپتال منتقل کیا۔ ملزمان کا سابقہ ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ کراچی میں SHO بلوچ کالونی ارشاد منصور روکی اسٹریٹ کرمنلز، منشیات فروشوں، مضر صحت گٹکا مواد فروخت کرنے والے موٹر سائیکل لفٹروں اور ملک دشمن عناصر کے خلاف کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ایک ملزم گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم سے 1 عدد چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد۔ ملزم کرائم کی متعدد وارداتوں میں ملوث ہے۔ ملزم کے خلاف عوامی پولیس اسٹیشن میں بھی مقدمہ درج ہے۔ گرفتار شدہ ملزم سے 30 بور پسٹل، 2 راؤنڈ برآمد۔ ملزم کا نام ارشد علی ولد محمد اسلم معلوم ہوا ہے۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ملزم کا سابقہ ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔